एक लम्हा, सिर्फ एक लम्हा, अगर पाक फिजाइया के ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक अपनी गाड़ी ना रोकते तो शायद वो आज जिंदा होते। लेकिन अगर वो गाड़ी ना रोकते तो शायद एक बेगुनाह लड़की की जिंदगी हमेशा के लिए तबाह हो जाती। आखिर ऐसा क्या हुआ कि एक बहादुर फौजी अफसर ने एक अजनबी लड़की की मदद करते हुए अपनी जान कुर्बान कर दी? और वो कौन शख्स था जिसने चंद सेकंड में एक कौमी हीरो को शहीद कर दिया? आज हम इस केस की एक हकीकत जानेंगे। ये वाकई इस्लामाबाद के शाहीन चौक के करीब इतवार की सुबह तकरीबन 11 बजे पेश आया। शुरू में सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ बातें सामने आई, लेकिन पुलिस की तहकीकात के बाद इस केस की हकीकत वाज़ेह होना शुरू हो गई। हैरान कुन बात यह है कि इस कत्ल की कहानी इस्लामाबाद से नहीं बल्कि एबटाबाद से शुरू होती है। मुलजिम का नाम साद अब्बासी है, उम्र तकरीबन 22 साल, तालीम सिर्फ मैट्रिक। बेहतर रोजगार की तलाश में वो एबटाबाद से इस्लामाबाद आया, लेकिन कुछ अरसा मुख्तलिफ जगहों पर नौकरी ढूंढता रहा, लेकिन कामयाबी ना मिली। आखिरकार इसे एक कैश एंड कैरी स्टोर में सेल्समैन की मुलाजमत मिल गई, जहां वो तकरीबन 1 साल काम कर रहा था। चंद हफ्ते पहले इस स्टोर में एक नई मुलाजमा निमरा ने भी काम करना शुरू किया। इसे नौकरी करते हुए अभी ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था, लेकिन पुलिस के मुताबिक साद ने शुरू से ही इससे दोस्ती बढ़ाने की कोशिश शुरू कर दी थी। कभी किसी काम का बहाना बनाता, कभी किसी चीज के बारे में पूछता, और आहिस्ता आहिस्ता बातचीत का सिलसिला बढ़ता गया। कुछ दिन बाद साद ने निमरा से पूछा कि वो रोज दफ्तर कैसे आती जाती हैं। तो उसने बताया कि मैं रिक्शे पर आती जाती हूँ। साद ने फौरन कहा वो भी इसी तरफ आते जाते हैं, इसके पास मोटर बाइक है, इसलिए वो रोज इसे दफ्तर छोड़ दिया करेंगे। शुरू में निमरा ने इनकार किया, लेकिन बार बार इसरार के बाद इसने उसे सिर्फ एक साथी मुलाजिम समझकर ये पेशकश कबूल कर ली। चंद दिन तक सब कुछ मामूल के मुताबिक चलता रहा। साद रोज उसे घर से लेकर आता, ड्यूटी के बाद वापिस छोड़ देता। इसके बाद निमरा को अंदाजा नहीं था कि साद इस मामूल को अपनी मंसूबा बंदी का हिस्सा बना रहा है। इसके बाद होता कुछ यूं है कि आया 5 जुलाई। 5 जुलाई के दिन सुबह साद हस्बे मामूल निमरा को लेने पहुंचा। निमरा समझ रही थी कि आज भी साद कैश एंड कैरी जाएंगे, लेकिन कुछ देर बाद इसे महसूस हुआ कि मोटरसाइकिल रोज वाले रास्ते पर नहीं जा रही। इसने फौरन पूछा कि रास्ता क्यों बदल दिया। साद ने जवाब दिया कि आज दफ्तर नहीं जा रहे, पहले F9 पार्क चलते हैं, वहां कुछ वक्त गुजारेंगे। ये सुनते ही निमरा ने सख्ती से इनकार किया। इसने कहा कि मैं सिर्फ नौकरी करने निकली हूँ, घूमने फिरने नहीं। अगर दफ्तर जाना है तो ले चलो, वरना मुझे यहीं उतार दो। लेकिन साद मुसलसल अपनी बात पर अड़ा रहा। वो ये वो लम्हा था जहां एक आम सा लगने वाला मामला खतरनाक रुख इख्तियार करने लगा। निमरा को महसूस हुआ कि साद की नीयत वो नहीं जो वो समझ रही थी। इसने फैसला किया कि वो किसी सूरज इसके साथ पार्क नहीं जाएगी। लेकिन आगे चंद सेकंड में ऐसा होने वाला था जिसने पूरे पाकिस्तान को हिला कर रख दिया। वो क्या होने वाला था? कुछ ऐसा था कि इमरान ने दोबारा कहा कि मुझे कहीं नहीं जाना, मेरे घर वालों ने मुझ पर एतमाद किया है, मैं अब सिर्फ अपनी नौकरी करना चाहती हूँ, अगर दफ्तर नहीं जाना तो मुझे अभी यही उतार दो। लेकिन साद ने मोटरसाइकिल रोकने के बावजूद बजाय इसे जाने नहीं दिया। निमरा जैसे ही नीचे उतरी है तो साद ने फौरी इसका बाजू मजबूती से पकड़ा। निमरा मुसलसल अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। वो कह रही थी कि तुम्हें सिर्फ मुझे दफ्तर छोड़ने की इजाजत थी, तुम जबरदस्ती नहीं कर सकते, मुझे जाने दो। लेकिन साद का गुस्सा बढ़ता जा रहा था। वो हर सूरत निमरा को अपने साथ ले जाना चाहता था। इसी कश के दौरान वहां से गुजरने वाली एक गाड़ी में मौजूद शख्स इन पर नजर पड़ती है। वो आम आदमी नहीं था, बल्कि पाक फिजाइया का हाजिर सर्विस ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक थे। इन्होंने देखा कि एक नौजवान एक लड़की को जबरदस्ती रोकने की कोशिश कर रहा है। वो आगे निकल गए, लेकिन चंद लम्हों बाद इन्होंने यू टर्न लिया और वापस इसी जगह आ गए। इन्होंने गाड़ी करीब रोकी और शीशा नीचे करके बुलंद आवाज में कहा, लड़की का हाथ छोड़ दो, क्या कर रहे हो तुम? साद ने इंतहाई बदतमीजी से जवाब दिया, हमारा जाती मामला है, आप दरमियान में ना आए। इसके बाद होता कुछ यूं है कि ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक ने दोबारा सख्त लहजे में कहा, मैं कह रहा हूं फौरन इस लड़की का हाथ छोड़ दो। पुलिस के मुताबिक इस दौरान इन्होंने अपना तारुफ भी करवाया कि वो पाक फजाइया के ग्रुप कैप्टन है। लेकिन साद इस पर कोई साद पर असर नहीं होता। इसने जवाब दिया, आप जो भी हैं यहां से चले जाएं। अब सूरत हाल मजीद संगीन हो चुकी थी। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक ने महसूस किया कि सिर्फ बातों से मामला हल नहीं होगा। वो फौरन गाड़ी के दरवाजे खोल कर नीचे उतरे ताकि लड़की को इस शख्स से छुड़ा सके। लेकिन जैसे ही वो चंद कदम आगे बढ़े तो साद ने अचानक अपने पास मौजूद पिस्तौल निकाल लिया। किसी को अंदाजा भी नहीं था कि चंद लम्हे पहले बहस करने वाला शख्स अगले ही सेकंड गोली चला देगा। अचानक फायर की आवाज गूंजती है। गोली सीधी ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक को लगे। वो शदीद जख्मी होकर जमीन पर गिर पड़े। गोली मारते ही साद ने निमरा का हाथ छोड़कर मोटरसाइकिल स्टार्ट की और मौके से फरार हो गया।
فائرنگ کی آواز سنتے ہی ارد گرد کے لوگ جو ہے دوڑ کر وہاں پہنچے. کسی نے ریسکیو کو فون کیا, کسی نے پولیس کو اطلاع دی, جبکہ نمرا شدید صدمے میں کھڑی تھی. چند منٹ پہلے تک وہ صرف اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہی تھی, لیکن اب ایک ایسا شخص اس کے سامنے خون میں لت پت پڑا تھا جس نے اسے جو ہے بچانے کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دی تھی. یہی سے اس کیس کا دوسرا مرحلہ شروع ہوتا ہے, جہاں اسلام آباد پولیس نے صرف چند گھنٹوں میں ایسا آپریشن کیا جس نے قاتل کو قانون کے شکنجے تک پہنچا دیا. پولیس اور ریسکیو ٹیم چند ہی منٹوں میں موقع پر پہنچ گئی. گروپ کیپٹن عاصم طارق کو فوری طور پر ہسپتال پہنچایا گیا. اچھا, یہاں جو وائرل ویڈیوز ہیں, تصویر ہیں, اس کے اندر جو ہے گروپ کیپٹن جو عاصم طارق صاحب ہیں وہ گاڑی کے اندر ہیں, تو ممکنہ طور پر وہاں جو ہے ان کو جو ہے گولی چلائی گئی. خیر, اب جو ہے ان کو ہسپتال منتقل کیا جاتا ہے, لیکن وہ جان بار نہیں ہو سکے. ایک ایسا شخص جس نے صرف ایک بے بس لڑکی کی مدد کرنے کی کوشش کی تھی, اپنی جان کی جو ہے قربانی دے چکا تھا. پولیس نے فوراً جائے وقوع کو گھیرے میں لیا, شواہد اکٹھے کیے اور نمرا سے ابتدائی بیان لیا. نمرا نے پولیس کو شروع سے آخر تک پوری کہانی بتا دی. اس نے بتایا کہ سعد نے اس کی جان جو ہے پہچان صرف جو ہے چند دن پہلے مطلب اس سے ہوئی تھی. وہ صرف دفتر آنے جانے کے لیے اس کے موٹر سائیکل پر بیٹھتی تھی, اور یہ ظاہر سی بات ہے کہ اتنی سیدھی کہانی نہیں ہے کہ وہ بس اتنی معصوم تھی کہ اور موٹر سائیکل پر اس کے ساتھ بیٹھنا شروع کر دیا تھا. خیر, اس نے کبھی بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ کہتی ہے کہ کسی پارک یا دوسری جگہ جانے پر رضامندی ظاہر نہیں کی تھی. ظاہر سی بات ہے وہ اس کو استعمال کر رہی تھی. اب یہاں پر پولیس نے گروپ کیپٹن عاصم طارق کی گاڑی بھی چیک کی. گاڑی سے ان کا سرکاری شناختی کارڈ ملا, جس سے معلوم ہوا کہ شہید ہونے والے شخص کا تعلق پاک فضائیہ سے ہے اور وہ حاضر سروس گروپ کیپٹن تھے. یہ اطلاع ملتے ہی پورا کیس ہائی پروفائل بن گیا. واقعے کی خبر جو ہے وزیر داخلہ محسن نقوی اسلام آباد پولیس کے اعلیٰ حکام تک پہنچی. فوری حکم دیا گیا کہ ملزم کو ہر صورت جو ہے جلد از جلد گرفتار کیا جائے. اس کے بعد اسلام آباد پولیس نے جو ہے ایک بڑے سرچ آپریشن کا آغاز کیا. پولیس نے 11 خصوصی ٹیمیں تشکیل دی. شہر کے مختلف علاقوں میں بیک وقت چھاپے مارے گئے. سیف سٹی کے سینکڑوں کیمروں کی ریکارڈنگ جو ہے دیکھی گئی. نجی کیمروں کی فوٹیج بھی حاصل کی گئی. ملزمان کے موبائل فون اور اس کے رابطوں میں اس کی جو ہے نقل و حرکت ریکارڈ بھی چیک کیا گیا. دوسری طرف سعد عباسی کو اندازہ ہو چکا تھا کہ اب پورا قانون جو ہے اس کے پیچھے ہے. پولیس کے مطابق اس نے خود کو بچانے کے لیے کئی چالیں چلیں. اس نے اپنے کپڑے تبدیل کیے, موبائل فون بند کر دیا اور گرفتاری سے بچنے کی کوشش کی. لیکن جدید ٹیکنالوجی اور مسلسل تعاقب نے اس کی تمام کوششیں ناکام بنا دی. صرف 9 گھنٹے بعد جو ہے اسلام آباد پولیس جو ہے اس سعد عباسی کو گرفتار کر لیا. اب سوال یہاں پر یہی ہے کہ کاش یہ عام لوگ جو بیچارے یہاں پر روزانہ کی بنیاد پر جو ہے کسی نہ کسی کے غصے کا, ظلم کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں, اپنی جان سے چلے جاتے ہیں, ان کے لیے بھی اسی طرح 11 ٹیمیں جو ہے تشکیل دی جائیں. اسی طرح 9 گھنٹے کے اندر جو ہے CCTV اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ان کی جان بھی بچا لی جائے, تو یہاں پر جرائم جو ہے تقریباً جو ہے زیرو ہو جائے گا. بہرحال, اب گرفتاری کے بعد تحقیقات میں ایک اور اہم بات سامنے آئی ہے کہ پولیس کا کہنا ہے کہ سعد عباسی کا رویہ پہلے بھی مشکوک رہ چکا ہے. تفتیش کے دوران معلوم ہوا کہ اس سے پہلے بھی ایک لڑکی کو بہلا پھسلا کر اپنے ساتھ لے جانے کا الزام سامنے آیا. تاہم اس وقت معاملہ خاندانوں کے درمیان ہی ختم ہو گیا اور قانونی کارروائی نہیں ہوئی. یہ انکشاف سامنے آنے کے بعد ایک بڑا سوال پیدا ہو گیا کہ اگر پہلے ہی قانون جو ہے حرکت میں آ جاتا, کیا آج گروپ کیپٹن عاصم طارق جو ہے وہ زندہ ہوتے؟ کیا ایک بہادر افسر کی جان جو ہے بچ نہیں سکتی تھی؟ اب یہی سوال جو ہے عوام پوچھ رہی ہے کہ بھائی اگر ہم جو ہے پہلے اس طرح کے کام کر لیں, تو اس طرح کے ملزموں کو گرفتار کریں, سزائیں ملیں, تو یہ اس طرح کے جو ہے معاملات رک جائیں. بہرحال, اب جس نے اب اس پورے کیس کو جو ہے صرف ایک قتل کا مقدمہ نہیں بلکہ پورے معاشرے کے لیے ایک سبق بنا دیا ہے. اس کیس نے صرف ایک قتل کی کہانی نہیں چھوڑی بلکہ ایسے سوالات بھی چھوڑ دیے ہیں جن کے جواب پورا معاشرہ جو ہے تلاش کر رہا ہے. ایک طرف ایک نوجوان لڑکی جس نے بار بار انکار کیا, دوسری طرف ایک ایسا شخص جو اس انکار کو برداشت بھی نہ کر سکا, اور تیسری طرف جو ہے ایک بہادر افسر جو ہے جنہوں نے اجنبی کی مدد کے لیے اپنی جان قربان کر دی ہے. بہرحال, آپ اس افسر کے بارے میں کیا کہیں گے کہ اس نے اچھا کیا ہے, اور اس کے جو ہے خاندان کے لیے یہاں پر کیا ہونا چاہیے؟ دوسرا جو ہے اس طرح کے مجرموں کے لیے کس طرح کی سزائیں ہونی چاہیے؟ اور پولیس کو کیا اس نے اس جو کیس میں کام کیا ہے باقی کیسز میں اس طرح کام کرنا چاہیے؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں.